मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। और आपको बताऊं, जो अखलाकी जुर्म है, जो बहुत ज्यादा इंसानियत से हट के जो जिसको इंसानियत बहुत घनाउने जराइम समझती है, वो जराइम भी आपको गोरों में और यहूदियों में कम नजर आएंगे, उन लोगों में ज्यादा नजर आएंगे जो किसी आसमानी मजहब को फॉलो नहीं करते। आपको अमेरिका में नजर नहीं आएगा कि छोटे बच्चों का गोश्त बिक रहा है, मासूम बच्चों का भेजा खाया जाता है, जिंदा बंदर को काट के उसका मगज पिया जाता है। आप उन कौमों में जब सर्वे करेंगे ना, ये तो बाहर से बहुत अच्छे नजर आएंगे आपको, लेकिन जब आप जाएंगे ऐसे कंट्रीज में जो किसी पैगंबर का नाम ही नहीं लेते, पैगंबरों को मानते ही नहीं है, आपको उनमें जिंदा बंदर जो तड़प रहा है नीचे स्ट्रॉप के जरिए उसका मगज पीने वाले होटल भी बोलो नजर आएंगे। आप YouTube पे सर्च कर ले, इंसानों का गोश्त खाने वाले भी आपको नजर आएंगे। छोटे मासूम बच्चे जो मर जाते हैं, उनके गोश्त के होटल भी आपको बोलो नजर आएंगे। आपको गोरों में फिर मिलेगा आपको, लेकिन आप जरा अपने पड़ोसी मुल्क चक्कर लगा लें। मैं चाइना का नाम नहीं लेना चाह रहा, लेकिन आपको इंसानियत चाइना वालों को कोई तर्जमा करके ना बताए मेरी ये बात, तर्जमे में कुछ और मतलब बन जाएगा। वो चाची चीची पौ करेंगे, वो समझे कि बहुत तारीफ कर रहे हैं हमारी। जबानों की तहजीब देख लो यार, जबान देख लो, एक इंग्लिश जबान है, एक उर्दू है, और उन कौमों की जबानें देख लो जो मजहब को आसमानी मजाहिब नहीं है, उनकी जबानों में आपको बड़ा फर्क। आपको जबानों में तहजीब और जो प्रोनाउंसिएशन है वो ज्यादा अच्छी मिलेगी उन कौमों की जो मजहब को फॉलो करते रहे हैं। लिखने में देख लो रस्मुल खत, वो कौमें जो मजहब को फॉलो नहीं करती रहे, उनको पैगंबरों की गाइडेंस नहीं है, उनके रस्मुल खत बड़े अजीब हैं। इतनी सी बात लिखने के लिए 4-4 लाइनें लिखनी पड़ती हैं। मैं थाईलैंड गया तो मैंने कहा कि ये बार बार हर जगह पे झोपड़ियां और कुर्सियां उल्टी भी क्यों होती हैं यहाँ पे, हर साइन बोर्ड पे ना भाई, वहां साइन बोर्ड लगा हुआ है, कुछ कुर्सियां उल्टी पड़ी हुई हैं, कुछ झोपड़ियां उल्टी पड़ी हुई हैं, कुछ डंडे यूं पड़े हुए हैं। उन्होंने कहा भाईजान ये पूरा मजमून लिखा हुआ है, यहाँ लिखा हुआ है रोड देख के पार करें आप। मैंने कहा ये क्या है यार? उन्होंने कहा ये जबान लिखना इतना टेंशन वाला काम है ना, क्योंकि पूरे जुमलों के लिए पूरी तस्वीरें हैं, तो एक छोटा सा जुमला लिखने के लिए यूं इतना लंबा चौड़ा मजमून लिखना, यानी रिटर्न में बड़ी लंबी बात हो जाती है। वो आप पैगंबरों के जो लोग फॉलो करते हैं, आप उनकी जबानों को देखो, उनके लिखने के स्टाइल को देखो। इब्रानी जबान है, इंग्लिश है, और इससे भी ज्यादा खूबसूरत है अरबी। खूबसूरत तरीन जबानों में अरबी का शुमार होता है, बलीग तरीन जबानों में शुमार होता है, और लिखने में कितनी खूबसूरत है रस्मुल खत, ऐसे जैसे फूल बूटे बने हुए हैं, फूल बूटे 20 रस्मुल खत हैं उसके। और कमाल की बात ये, आप एक मजमून चाइनीज में लिखो, एक लेटर लिखो कि मेरी आई हैव बीन सफरिंग फ्रॉम फीवर सिंस लास्ट नाइट, जैसे हम लिखा करते थे ना। अबे स्कूल में हमें रट्टा लगा के एक एप्लीकेशन, स्कूलों में तो यही होता है ना कराची के, कि वो ये इम्तिहान में आएगी लिहाजा ये याद कर लो। रेन इज द ब्लेसिंग ऑफ गॉड बट इट इज अ सोर्स ऑफ ट्रबल फॉर द पीपल ऑफ कराची। ये हमने रेन पे मजमून लिखा था, रेन इज द ब्लेसिंग ऑफ गॉड बट इट इज अ सोर्स ऑफ ट्रबल फॉर द पीपल ऑफ कराची। ये 25 साल पहले भी थी सोर्स ऑफ ट्रबल, और ये ट्रबल अल्हम्दुलिल्लाह कम होने के बजाय अब बेहतरीन सोर्स ऑफ ट्रबल जो है ना वो रेन है। अगर आप कहें कि कराची में टेंशन देनी हो तो क्या हो, बारिश की दुआएं मांगो अल्लाह ताला से जो रहमत है, यानी टेंशन के लिए अल्लाह की रहमत मांगो तो वो रहमत आपके लिए क्या बन जाएगी, जैसे बनी हुई है। तो इंग्लिश में आप कोई ऐसे लिखते हैं, कोई मजमून लिखते हैं, अगर वही मजमून आप अरबी में लिखेंगे ना, आधे सफ़े में आ जाएगा, वो बात पूरी होगी। लेकिन रस्मुल ख़त इतना खूबसूरत है अरबी का कि वो आधे पेज में आपकी पूरी बात कंप्लीट।
اردو میں جب آپ لکھیں گے نا اردو میں تو آدھے کے بجائے کم از کم 1 پیج لگے گا. انگلش میں جب آپ کریں گے تو کم از کم 2 پیج. چائنیز میں آپ کریں گے نا اگر تو آپ ایک اخبار چھپوائیں, پریس سے رابطہ کریں آپ کہ یار میں کتاب چھاپنا چاہتا ہوں, اس میں میں یہ لکھ رہا ہوں کہ میں کائنڈلی آئی کین ناٹ, کچھ بھی لکھ دو آگے, میں یہ کام نہیں کر سکتا. رین از اے بلیسنگ آف گاڈ بٹ از اے سورس آف ٹربل. وہ کہے گا رین سے اتنی ٹربل نہیں ہوئی جتنی مجھے لکھنے سے ٹربل ہو رہی ہے. میں اس کی ایک مثال دیتا ہوں. دیکھو ہم کہتے ہیں شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. اتنا لمبا جملہ ہو گیا نا. عربی میں کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم, ختم. جی جامع زبان ہے نا, بسم اللہ الرحمن الرحیم, بات ہو گئی کیا, ختم. اردو میں آپ کہتے ہیں اس نے مارا, عربی میں کیا کہو گے؟ ضربا, بات کیا ہو گئی؟ کمپلیٹ. ٹھیک ہے نا. تو زبانوں کے ادب جو ہے نا, ادب, خوبصورت کلام, خوبصورت شاعری, جو لوگ مذہب سے جتنا قریب ہیں ان کی زبانوں میں ادب کا عنصر اتنا زیادہ ہے, جن کو مذہب کو فالو کیا جنہوں نے. عربی ادب اور اردو ادب کا آج بھی کوئی زبان مقابلہ نہیں کر سکتی. یہ بات میں نہیں کر رہا, یہ میں ان لوگوں سے سن کے کر رہا ہوں جنہوں نے تحقیق کی ہے, جو انگلش کے بہت ایکسپرٹ ہیں, جن کو اردو بھی بہت اچھی آتی ہے اور اردو کے بھی ادیب ہیں, انگلش کے بھی. وہ یہ کہتے ہیں کہ جب اردو اور انگلش کا ادب کے معاملے میں موازنہ کیا جائے تو گورا خود اس بات کا معترف ہے, جس گورے نے اردو سیکھی ہے, کہ انگریزی زبان ادب میں اردو کا مقابلہ نہیں کر سکتی. جو شاعری اور جو غزلیں, جس طرح سے تمثیلات اور اشارے اس زبان میں ہیں. زلفوں کی گھنی چھاؤں, محبوبہ کو کہتے ہیں نا زلفوں کی گھنی چھاؤں, اس کو آپ انگلش میں کیا کہو گے؟ ہے بھائی, ڈارک ہیئر. زلف ہے یار, اس کا بالوں سے ترجمہ نہیں ہو سکتا. گھنی چھاؤں, وہ بات ہی نہیں بنے گی. کیونکہ یہ وہ جو تھے نا مغل بادشاہ لوگ, ان کے درباروں میں بنی ہے نا یہ زبان اردو, تو ان کا ایک لیول تھا نا, مینٹل لیول تھا, وہاں ایک خاص قسم کی شاعری تھی. پھر اس میں فارسی بہت آئی ہے, عربی بہت آئی ہے, اور اس سے زیادہ ادب آپ کو ملے گا عربی میں. تو میں آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ جتنے بھی مذہب کو فالو کرنے والی قومیں ہیں جنہوں نے پیغمبروں کو مانا ہے, نتیجہ یہ نکلے گا ان میں تہذیب جسے کہا جاتا ہے اس کا عنصر ان قوموں سے بہرحال زیادہ ہے جن قوموں میں تہذیب, جن قوموں کا پیغمبروں سے واسطہ نہیں پڑا. تو یہ خود اس بات کی علامت ہے کہ انسان کو انسان کا بچہ پیغمبروں کے علاوہ کوئی بھی نہیں بنا سکتا, اور پیغمبر ہمیشہ زندہ نہیں رہتے, وہ مذہب چھوڑ کے جاتے ہیں. تو ہم یہ کہنے میں حق بجانب ہے کہ انسان کو اس کی نیچر کو ایکسپلین کرنے میں اور نیچر پہ چلانے میں مذہب کے علاوہ, اسلام کے علاوہ, کیونکہ مکمل نیچر پہ اب عیسائیت یا یہودیت رہی نہیں ہے, مکمل پہ صرف اسلام ہی ہے. تو اسلام کے علاوہ آپ کے پاس انسان کا بچہ بننے کا کوئی آپشن ہے نہیں. وقت پورا ہو رہا ہے, میں سمیٹ رہا ہوں بات کو میں جلدی. انسان کا بچہ ایکسپلین ہی نہیں کر پاؤ گے کہ صحیح کیا ہے غلط کیا ہے. گورا تو اس بحث میں لگا ہوا ہے گرل فرینڈ میں حرج کیا ہے یار, وہ وہاں بھی شادی کے بعد بھی وہی ہوتا ہے جو ابھی ہو رہا ہے, تو کیا ہے اس میں؟ اور بھائی تمہارا سارا ماموں چچا خالہ پھپھی کا نظام ختم ہو گیا. تمہارے ہم پہلے ابا مارکیٹ سے شارٹ ہوئے, پھر خالہ شارٹ ہوئی, ماموں شارٹ ہوئے, پھپھو شارٹ ہوئی, اب آہستہ آہستہ بہن بھائی شارٹ ہو جائیں گے. جب بہن سے نکاح جائز ہو جائے گا ان کی اور ہوگا یہ فیوچر میں, یہ ہونے والا ہے. آپ دیکھیں کل ہماری نسلیں یہ دیکھیں گی قانون پاس ہو گیا کہ جب مرد سے نکاح کی اجازت ہے تو بہن تو پھر بھی ایک عورت ہے نا, جو وہ کہتے ہیں اس کی تو جانوروں میں مثالیں ملتی ہیں. یہ سب ہو جائے گا اس سوسائٹی میں. تو انسانیت کو تباہی سے بچانے کے لیے آپ کے پاس اسلام کے علاوہ کوئی آپشن نہیں ہے.